कुछ अहम कौमी खबरें भी। हिजाब पर कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला, अदालत ने स्कूलों में हिजाब पर पाबंदी रखी बरकरार। हाई कोर्ट ने कहा मुस्लिम खवातीन के लिए हिजाब का पहनना मजहब का लाजमी जुज़्व नहीं। बेंगलुरु में 21 मार्च तक अवामी मुकामात पर हर किस्म के इज्तिमा, एहतजाज या तकरीब पर पाबंदी है आए, जबकि रियासत के कई अजला में दफा 144 नाफिज। हिजाब पर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले से अर्जी गुजार तालिबात में नाराजगी, हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने की तैयारी। कर्नाटक के तालीमी इदारों में हिजाब पर पाबंदी के फैसले पर उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती ने भी जताई नाराजगी, हाई कोर्ट के फैसले को बताया मायूस कुन, ये सिर्फ मजहब का मामला नहीं है बल्कि हक़ इंतखाब है, महबूबा मुफ्ती का बयान। महबूबा मुफ्ती ने कहा एक तरफ खवातीन को बाइख्तियार बनाने की बात की जाती है, दूसरी जानिब उन्हें हक़ इंतखाब से महरूम किया जा रहा है, ये सिर्फ मजहब का मामला नहीं है बल्कि हक़ इंतखाब है। अपनी पार्टी के सैयद अल्ताफ बुखारी ने कहा अदालत को उनके मजहबी मामलात में मदाखलत का इख्तियार नहीं है। बुखारी ने कहा मुस्लिम लड़कियों को वही करना चाहिए जो वो चाहती है। हिजाब पर फैसले का बीजेपी ने किया खैर मकदम, फैसले को आइन के मुताबिक दिया करार। कर्नाटक के उडुपी में हिजाब तनाज़े को लेकर हाई कोर्ट का रुख करने वाली तालिबात की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा हाई कोर्ट ने हमारे साथ नाइंसाफी की है, हमने अपनी बात रखी और दस्तूरी तरीके से अपना हक मांगा लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिला। चेन्नई में कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ एहतजाज, न्यू कॉलेज के तलबा ने किया एहतजाज, तलबा ने कहा अदालत के फैसले से इत्तेफाक नहीं करते, तलबा तालिबात को तालीम हासिल करने से रोक देगा अदालत का फैसला। और तेलंगाना के वज़ीर-ए-आला केसीआर ने हिजाब मामले पर सख्त लहजे में कहा कि लोग क्या खाएंगे क्या पिएंगे ये हुकूमत को तय नहीं करना चाहिए। हिजाब पर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले से अदम इत्तिफाक करने असदुद्दीन ओवैसी का ऐलान, कहा फैसला आइन के बुनियादी हुकूक को करेगा मुअत्तल, मुस्लिम खवातीन को निशाना बनाने का जाहिर किया खदशा, हिजाब के साथ तालीम हासिल करना आईनी हक। कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला तवक्को के खिलाफ, हुकूमत अक़लियतों के हुकूक को इस तरह खत्म नहीं कर सकती, रुकने मुस्लिम पर्सनल बोर्ड डॉक्टर अस्मा ज़हरा का बयान, कहा हिजाब इस्लाम का लाज़मी जुज़, सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ की जताई उम्मीद। कर्नाटक में बीजेपी हुकूमत से फ़िरक़ेवाराना सियासत न करने की कांग्रेस लीडर मधु याष्की गौड़ ने अपील की, अवाम को मजहबी खानों में तकसीम करके स्कूली बच्चों के जहन को परागंदा न करने पर दिया जोर। हिजाब मामले पर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले की अबू आसिम आज़मी ने की मुखालिफत, हाई कोर्ट का एहतराम करता हूँ लेकिन मुसलमान होने की हैसियत से फैसले की मुखालिफत करता हूँ, कुरान शरीफ में पर्दे का दिया गया है तो। बीजेपी तर्जुमान वसीम राजा का बयान, कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला खुश आइंद माहौल खराब करने वाले के मुंह पर तमाचा। समाजी कारकुन रितु नारंग का हिजाब पर बयान, कहा तालिबात अपने हदफ पर रखे नजर, अपनी मेहनत से बनाए नई डगर। समाजी कारकुन वर्षा मिश्रा का कहना है कि तलबा अगर अपनी चॉइस पर हिजाब लगाकर आती हैं और आगे बढ़ना चाहती हैं तो उन्हें इजाजत देनी चाहिए। समाजी कारकुन वर्षा मिश्रा ने कहा सिख बरादरी को इसकी इजाजत है तो मुस्लिम लड़कियों को भी इजाजत देनी चाहिए। मुफ्ती मुकर्रम का हिजाब पर बयान, कहा कोर्ट को दस्तूर के मुताबिक देना चाहिए था फैसला, अगर दस्तूर में है आजादी तो पाबंदी की। हिजाब पर मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली का बयान, कहा अदालत के फैसले का करते हैं एहतराम लेकिन हमारे बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी दस्तूरी हुकूक पर कतगन जायज नहीं। हिजाब के ताल्लुक से कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला अफसोसनाक, तालिबात की हौसला अफजाई के बजाय अदालत ने गुंडों की तर्जुमानी की, एमआईएम के रुकन पार्लियामेंट सैयद इम्तियाज जलील का अदालती फैसले पर रद्द-ए-अमल। कर्नाटक हिजाब तनाज़े पर हाईकोर्ट के फैसले के हवाले से मालेगांव में भी है
بے چینی، خواتین کا بیان، عدالت کے حکم کا احترام، اگر فیصلے پر نظر ثانی کی ضرورت، پردہ اسلام کا ہے لازمی جز۔ حجاب سے متعلق کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کو رضا اکیڈمی نے بتایا اسلامی قوانین کے خلاف۔ رضا اکیڈمی کے جنرل سیکرٹری سید نوری کا بیان، فیصلے کو سپریم کورٹ پہ کیا جائے گا چیلنج۔ حجاب پر کرناٹک ہائی کورٹ کا فیصلہ مسلمانوں کے لیے نقصان دہ۔ جمعیت العلماء ہند کے صدر مولانا محمود مدنی کا بیان، کہا اس فیصلے سے مذہبی آزادی پر براہ راست اثر پڑے گا۔ حجاب فیصلے پر کیمپس فرنٹ نے کیا افسوس کا اظہار۔ حجاب کی حمایت میں جاری احتجاجوں میں کیمپس فرنٹ آف انڈیا رہی ہے آگے۔ حجاب پر کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد ملک میں سیاست بھی شروع۔ بھوپال ایم ایل اے عارف مسعود نے حجاب معاملے میں کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے بی جے پی حکومت اور وزیر اعظم نریندر مودی کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ اے ایم یو کے ٹیچرز نے کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے پر رد عمل کا اظہار کیا۔ حجاب کے تعلق سے فیصلے سے قبل قرآن شریف اور اسلامی تعلیمات کا مطالعہ بے حد ضروری۔ حجاب اسلام کا بنیادی جز، اس پر اس کو اسلام کا اہم حصہ نہ ماننا سمجھ سے بالاتر۔ ناندیڑ میں آدیواسی پاردھی سماج کے لوگوں نے کیا احتجاجی مظاہرہ۔ ناندیڑ ضلع کلکٹریٹ دفتر کے سامنے احتجاج، مظاہرین نے بنیادی حقوق کے لیے حکومت اور انتظامیہ کے خلاف اٹھائی آواز۔ مہاراشٹر میں 2 سال بعد 10ویں جماعت کے امتحانات آف لائن شروع۔ پہلا پرچہ لینگویج کا، جس میں ممبرا سے اردو میڈیم کے 1653 بچے امتحان میں شریک ہوئے۔ طلبہ کافی مطمئن نظر آئے۔ اورنگ آباد گورنمنٹ میڈیکل کالج اینڈ اسپتال کے ایسوسی ایٹ پروفیسر اور لیکچررز پچھلے 1.5 مہینے سے ہڑتال پر ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ کورونا وبا کے دوران ہنگامی حالات میں خدمات انجام دینے والے ڈاکٹرز کو پرماننٹ کیا جائے، 7th پے کمیشن پر عمل کیا جائے۔ ناندیڑ میں آدیواسی پاردھی سماج کے لوگوں نے کیا احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین نے بنیادی حقوق کے لیے حکومت اور انتظامیہ کے خلاف آواز اٹھائی۔ دھرنے میں مرد و خواتین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ تلنگانہ اسپیکر نے بی جے پی کے 3 ارکان کی معطلی کو بحال کرنے سے کیا انکار۔ ہائی کورٹ نے اسپیکر سے ملاقات کر کے مسئلے کو حل کرنے کا دیا تھا مشورہ۔ تلگو دیشم اراکین اسمبلی اور کونسل کا دوسرے دن میں احتجاج، غیر مجاز کشیدہ شراب فروخت کو روکنے میں ناکامی کا لگایا حکومت پر الزام۔ کرنول میں ہائی کورٹ قائم کرنے کی مانگ، ڈسٹرکٹ کورٹ سے کلکٹریٹ تک بائک ریلی، علاقہ رائلسیما سے انصاف کی مانگ۔ اے پی اسٹیٹ سادات کونسل کا اننت پور میں اجلاس، سادات طبقے کو بھی تعلیم، روزگار اور دیگر شعبوں میں ریزرویشن دینے کی مانگ۔ آنگن واڑی خواتین کا چلو وجے واڑہ احتجاج، اقل ترین اجرت میں اضافہ، دیگر مسائل کو حل کرنے کا مطالبہ۔ دہلی یونیورسٹی میں عربی زبان کی ترویج و اشاعت میں مدارس کے کردار پر سیمینار کا انعقاد، این سی پی یو ایل کے ڈائریکٹر پروفیسر عقیل احمد نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے کی شرکت۔ مقررین نے مدارس کے رول کو بتایا ناقابل فراموش۔ تو اسپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، آداب۔